कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान की तरफ से कोई भी शख्स LOC को क्रॉस करे और ऐसा इलाका जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस की तादाद वहाँ की पॉपुलेशन से भी ज्यादा है और 70 साल से वहाँ बैठे हैं और वहाँ से दरअंदाजी हो जाए, फिर तो आपको अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को पूछना चाहिए, इतना आपका डिफेंस का खर्चा हो रहा है, कैसे ये इन्फिल्ट्रेशन हो सकती है। गलतियां की हैं लेकिन सीखा भी है और अब ना गलती की गुंजाइश है और ना इंशाल्लाह कोई इरादा है। पुलवामा इंसिडेंट के ऊपर पाकिस्तान की तरफ से एक डिफरेंट रिस्पांस गया, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा है, मिलिट्री रिस्पांस भी डिफरेंट होगा। अनदेखे दुश्मन के खिलाफ जंग बहुत मुश्किल थी, लेकिन इंडिया, हमने 70 साल आप ही को पढ़ा, आप ही को देखा, आप ही के लिए कैपेबिलिटी तैयार की और रिस्पांस भी आपके लिए। हम अपनी कौम को मायूस नहीं करेंगे। सारा मीडिया इंडिया का वार जर्नलिज्म कर रहा है। आपने KSA प्रिंस की स्टेटमेंट देखी। अगर इंडिया डिफरेंट ट्रैक पे जाना चाहता है तो वो उनकी मर्जी है। जो बेस्ट वे है दैट इज द वे ऑफ पीस। दो जमहूरी मुल्कों में जंग नहीं होती। आप अमन चाहते हैं तो कुलभूषणों को हमारे मुल्क में मत भेजें, खित्ते के अमन को तबाह नहीं करें। वी एक्सपेक्ट कि आप हुकूमत पाकिस्तान की अमन की पेशकश पर जिम्मेदारी से गौर करेंगे और खित्ते की अमन और तरक्की की राह में रुकावट नहीं बनेंगे। It is not about the war potential that you have. It is about the confidence that you have as a nation. We can respond to full spectrum threat. And I hope you get this message and don't mess with Pakistan. Don't mess with Pakistan. सामने नाज़रीन, वेलकम टू द शो लाइव विद नादिया मिर्जा। नाज़रीन, आज DGISPR की प्रेस टॉक और जिसमें उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली भारत को मैसेज दे दिया है कि डोंट मेस विद पाकिस्तान, और उन्हीं तमाम बातों की तफसील, वो तमाम बातें जो 2 दिन कबल वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब मैसेज भारत को दे चुके हैं। 14 फरवरी को होने वाले पुलवामा अटैक के बाद एज यूजुअल भारत ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया और पाकिस्तान उस वक्त अपनी खुद बहुत सारी चीज़ों में बिजी था। बताया ये गया कि तैयारियां भी कर रहे थे, प्लस इन्वेस्टिगेशन भी था, सऊदी वली अहद भी पाकिस्तान आए हुए थे। उसके बाद वज़ीर आज़म ने भरपूर किस्म का जवाब दिया और उसी की कंटिन्यूटी हमने देखी आज DGISPR की। और उससे एक दिन कबल यानी कल कौमी सलामती कमेटी का एक इजलास हुआ जिसमें जो सरबराहान हैं हमारे फौज के, वो भी वहाँ पर मौजूद थे, जो हुकूमत के सरबराह हैं वो भी वहाँ पर मौजूद थे। बहुत सारी चीज़ों का आदा हुआ। उसमें ये भी था कि नेशनल एक्शन प्लान जिस पे काम नहीं हो सका था, जिस पे अमल दरामद नहीं हो सका था, वो अमल दरामद अब भरपूर तरीके से किया जाएगा और अपने हाउस को भी जो है वो दोबारा से देखा जाएगा, उसको रिफॉर्म लेकर आई जाएंगी, जो भी चीज़ हुई। बट उसकी जो हमने आज जो एक बड़ी अहम डेवलपमेंट देखी, वो अहम डेवलपमेंट ये थी कि जैश ए मोहम्मद, जिसने जिम्मेदारी भी कबूल की पुलवामा अटैक की, और भारत ने इल्जाम लगाया कि जी पाकिस्तान उसको सपोर्ट करता है, भावलपुर में उनका हेडक्वार्टर और उनके ऑफिस पर, उनके मदरसे पर आज उसका कंट्रोल संभाल लिया। बाकायदा पंजाब हुकूमत की एक बड़ी कार्रवाई हुई। उस हवाले से जरा हम बात करेंगे। इससे पहले कि मैं अपने दूसरे दीगर मेहमानों की तरफ जाऊं और DGISPR की जो प्रेस टॉक थी और फिर जो मैसेज था उस पर गुफ्तगू करें, हमारे साथ मौजूद हैं स्पोक्स पर्सन हैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के डॉक्टर शहबाज गिल साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वाइस साहब। डॉक्टर साहब, क्या स्टेटस है ये भावलपुर में जो कलअदम तंजीम जैश ए मोहम्मद, सुना है इसका हेडक्वार्टर था, वो भी वहाँ पे ऑपरेट कर रहे थे, एक मदरसा भी ऑपरेट कर रहे थे, वहाँ पे आप लोगों ने कार्रवाई की और उसके बाद उसका जो सारा जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल था वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अपने हाथ में ले लिया है। इज दिस ट्रू और एग्जैक्टली ऐसे ही है सर? बहुत शुक्रिया नादिया। सबसे पहले तो जो नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड इश्यूज होते हैं और फॉरेन पॉलिसी के, उन्हें बहुत ही समझदारी के साथ रिपोर्ट भी करना चाहिए और उनको डिस्कस भी करना चाहिए। मोस्ट ऑफ द टाइम हम सनसनी फैलाते हैं, जैसे हमारे साबिका 3 टाइम के वजीर आज़म साहब ने, शायद मैं ये कहूँगा मासूमियत तो मैं नहीं कहूँगा, बेफली और सब्सटेंस लैक करते हुए कुछ ऐसी वजह के स्टेटमेंट थी जो बाद में हेग की अदालत में हमारे सामने आई। इसी तरह हम सबको इससे सबक हासिल करना चाहिए कि नेशनल सिक्योरिटी, क्योंकि हम सबका कॉमन एजेंडा है, तो इसमें बहुत ही 90 तुले अल्फाज होने चाहिए। तो मैं ये नहीं कहूंगा कि वहाँ कोई ऑपरेट कर रहा था, ऐसा हरगिज जो आपने जैसे इंट्रोड्यूस करवाया, कुछ ऐसा ऑपरेट वहाँ पे नहीं हो रहा था। वो एक मदरसा था जिसमें कुछ 600 के करीब बच्चे पढ़ रहे हैं, और क्योंकि इसको प्रोपोगेट किया जा रहा था इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, एलिजिडली कहा जा रहा था कि इसके अंदर शायद कोई ऑपरेट किया जा रहा है, वहाँ पे कोई इंतहा पसंदी की शायद वहाँ पे तालीम दी जा रही है या कोई लिटरेचर है, लेकिन ऐसा वहाँ पे कुछ नहीं था। वहाँ पे क्लासरूम थे, टीचर थे, बच्चे थे,
सेकेंडरी एजुकेशन, ग्रेजुएशन, मास्टर्स और दीनी तालीम, ये तमाम जो चीजें वहां पे करवाई जा रही थी। नॉर्मल स्कूल और मदरसा जैसे होता है और एक फलाही इदारे के तौर पर वो ऑपरेट कर रहा था वहां पे, लेकिन कोई वहां पे जैसे आप अगर कहें कि ऑर्गेनाइजेशन तो वहां पे ऑपरेट नहीं कर रही थी बिल्कुल भी। अच्छा, और लेकिन उसकी एडमिनिस्ट्रेशन जो थी, वो जो एडमिनिस्ट्रेशन जो थी वो जैश ए मोहम्मद की प्लान थी। है, वो नेशनल एक्शन प्लान ऑलरेडी डिसाइडेड है, जिसमें कि तमाम जो मदरसे हैं उसमें गवर्नमेंट उनकी एडमिनिस्ट्रेशन को भी देखेगी और उनको जदीद असरी तकाजे जो है उनके ऊपर ला के उनको सहूलियात भी देगी पाकिस्तान के तमाम मदरसों को, क्योंकि मदरसे में रहने वाला बच्चा पीछे रह जाता है, वो मुकाबला नहीं कर पाता आज के चैलेंजेस का। उन बेचारों का भी पाकिस्तान के ऊपर और मॉडर्न तालीम के ऊपर और साथ साथ दीनी तालीम के ऊपर उतना ही हक है जितना मुतवस्सित तबके के नहीं, लोग तो डॉक्टर साहब आप ये कह रहे हैं, तो डॉक्टर साहब आप ये कह रहे हैं कि ये जो मदरसा था जिसका कंट्रोल अब हुकूमत पंजाब ने संभाल लिया है, ये जैश ए मोहम्मद के जेर इंतजाम नहीं था। नहीं, मैंने ये नहीं कहा। मैंने ये कहा कि जिस तरीके से आपने इंट्रोडक्शन करवाया कि वो वहां से ऑपरेट कर रहे थे, तो एलिजिडली वो उसी तरीके से वो चीज होती है कि जैसे ऑपरेट मीन के वो शायद वहां पे तंजीम ऑपरेट को कर रही अच्छा। थी, तो उसका जो एक्सप्रेशन जाएगा अभी अच्छा। आप शायद उसको कैसे इंटरप्रेट कर रही हैं। आई गॉट योर पॉइंट सर, जी जी, आई गॉट योर पॉइंट कि वहां पर उनका एक सिंपल मदरसा था। जो जज्बा था आपकी स्टेटमेंट में, उस जज्बे से ये लगेगा कि जैसे कोई बड़ी खुफिया किस्म की मालूमात हम शेयर कर रहे हैं टीवी के ऊपर कि वहाँ पे पता नहीं क्या ऑपरेट हो रहा है। अच्छा, नहीं, ठीक है, ठीक है, मदरसा नहीं, जहाँ पे दरसो तदरीस हो रही थी और हमने जैसे मैंने आपको बताया कि नेशनल एक्शन प्लान में ऑलरेडी गवर्नमेंट का ये प्लान है कि तमाम मदरसे जो मुल्क के हैं उनका जो नज़्म नस्क है उसमें गवर्नमेंट जो है फैसिलिटेट करेगी उनको। चलिए ठीक है, का मतलब ऐसे थोड़ी ना कि हमने उसे सील कर दिया या वहाँ पे नहीं, मैंने नहीं कहा सील कर दिया, मैंने तो खुद कहा कि हुकूमत पंजाब ने उसका कंट्रोल संभाल लिया, लेकिन अब मुझे ये बताएगा आपके नाजरीन के सुनने के लिए भी, ठीक है, और जो भी लोग आपके शो को मॉनिटर कर रहे होंगे, सुन रहे होंगे, उन सबकी तफसील के लिए और अंडरस्टैंडिंग के लिए मुझे बड़े ही क्लियर अल्फाज में मुझे चीजें बतानी। इसमें जरूरी नहीं कि मेरी ऑडियंस में सिर्फ आप हैं, दूसरे लोग भी। ठीक है, इसलिए मैं उसे बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त है। मुख्तसरन बता दीजिएगा एक आखिरी सवाल कि क्या अब मजीद ये कार्रवाइयां होंगी, मजीद आपके टारगेट्स हैं, ये प्लान कर लिया है कि तमाम मदारिस को वहां पे मदारिस रिफॉर्म जो कि नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा थी उस पर अमल दरामद होगा और तमाम किसी भी कलदम तंजीम के अगर हाइडआउट्स वहां पर है तो उन सब पर अब कार्रवाइयां होंगी पंजाब में एटलीस्ट? मैं दोबारा आपके सवाल से माजरत से कहूंगा कि सवाल को रिफ्रेश कीजिए। इसमें कोई हाइड आउट नहीं था, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं थी। आप दोबारा बहुत ही सर, मैं नहीं कह रही कि वो हाइड आउट था, मैंने कहा अगर कोई और हाइड आउट्स है वो तो पाकिस्तान की एक स्टैंडिंग पॉलिसी है, लेकिन उसको इसके साथ नहीं जोड़िए ना आप। ये तो आप वही बात कर रही हैं जो एलिजिडली इंडिया करता है कि उसमें हाइड आउट था। मैंने ये नहीं कहा है डॉक्टर साहब, उसकी बात ही नहीं की। मैंने कहा कि रेस्ट ऑफ द पंजाब में अगर कोई वो हमारी पॉलिसी, वो तो सवाल पूछने की नहीं थी, वो तो पूरे पाकिस्तान में पिछले बहुत सारे सालों से हमारी बड़ी क्लियर पॉलिसी है और ऐसी कोई अल्लाह के शुक्र से अब जगह नहीं है जहाँ किसी का हाइड आउट है। और हम बड़े क्लियरली एक्सप्लेन कर चुकी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट भी, हमारी अफवाज भी, कि पाकिस्तान का एक एक इंच जो है वो हमारी नजर में है, वहां पे क्या हो रहा है। और देखिए पूरी दुनिया में इक्का दुक्का वाकयात कहीं भी हो सकते हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि अब फलां चीज हमारे टारगेट में है और फलां चीज पे हम ऑपरेशन करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है कहीं पे भी, और ना ही कोई ऐसे टारगेट है हमारे सामने, बिकॉज एवरीथिंग इज गोइंग वेल। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया जी। इस क्लैरिटी का सवाल इसलिए बेसिकली बनता इसलिए था कि नेशनल एक्शन प्लान बना हुआ कोई कल की बनी हुई चीज नहीं है। आज से 2014 में जब वो वाकया हुआ था एपीएस का, और उसके बाद जब अस्करी और सियासी क़यादत सर जोड़ के बैठी थी तब ये नेशनल एक्शन प्लान बना था। उसके 20 नुकात पे थे लेकिन उन पर अमल दरामद नहीं हो सका था। तो वो आज भी अगर हमने ये सोच लिया है कि हमने अब इस पे अमल दरामद करना है तो बहुत अच्छी बात है, जैसा कि सोचा भी कल की कौमी सलामती की मीटिंग में गया है। मैं इंट्रोडक्शन करा दूं अपने ऑनरेबल रिस्पेक्ट गेस्ट का, उसके बाद प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे मुख्तसर ब्रेक के बाद। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब डिफेंस और पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं हमारे साथ मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। कामरान मुर्तजा साहब हमारे साथ हैं, फॉर्मर सेनेटर भी हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल। अस्सलाम वालेकुम कामरान मुर्तजा साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। उवैस तौहीद साहब सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर एनालिस्ट, अपना प्रोग्राम भी करते हैं पब्लिक न्यूज पे। अस्सलाम वालेकुम उवैस तौहीद साहब, थैंक यू वेरी मच सर आपके टाइम का भी। मुख्तसर सा मुझे अलाउ कीजिएगा कि मैं ब्रेक ले लूं ताकि हमारी कंटिन्यूटी में बार बार इंटरप्शन ना हो। वापस आते हैं, इस पे बात करते हैं।
جنازے پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور جو پینلسٹ ہیں ان سے ہم بات کریں گے جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی آج پریس کانفرنس انہوں نے کی، اور انہی باتوں کا آدھا ایک دفعہ پھر کیا اور اپنی زبان میں بھی دشمن کو سمجھا دیا کہ ہمیں ہلکا نہ لیں۔ جنرل صاحب، پہلے جو ایک بات میرے ذہن میں فوری طور پر آئی تھی جب مجھے پتا چلی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہے اور ظاہر اسی کانٹیکسٹ میں ہے، اور جب میں نے وہ سنی بھی تو صرف ایک سوال مختصراً پوچھنا ہے، یہ میرا اپنا سوال ہے جو میرے ذہن میں آیا تھا، آپ بہتر جواب دے سکتے ہیں، کہ جب وزیر اعظم صاحب نے یہ تمام میسج دے دیا تھا اور یہ بھارت کو اس کی زبان میں سمجھا دیا تھا، مذاکرات کی پیشکش بھی کر دی تھی اور جواب دینے کا بھی کہہ دیا تھا، ریٹیلیٹ کرنے کے لیے سوچنے کے بھی کہہ دیا تھا، اور پھر اس کے بعد فوج کو کل کی کمیٹی میں اختیار بھی دے دیا تھا کہ آپ کو میری پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے، جہاں آپ کو ضرورت پڑے آپ جوابی کارروائی کریں، تو پھر آج ضرورت کیا تھی دوبارہ سے انہی تمام باتوں کا ادا کرنے کی ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، بات یہ ہے کہ بہت ساری باتیں تو وہی تھیں جو کی، لیکن سوالات لوگوں نے جو کیے وہ مختلف تھے، بہت ساری چیزوں پہ وضاحت بھی دینی تھی۔ اب یہ ہے کہ ملٹری پریپریشن یا آپ کو جو اختیار ملا اس کے بارے میں وضاحت تھی، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں برائی کیا تھی اگر یہ کر دی گئی؟ برائی تو کوئی بھی نہیں تھی کوئی سر۔ قباحت نظر آتی ہے آپ کو؟ نہیں، کیونکہ سوال پیدا ہوا نا، تو میرا بھی یہ سوال ہے کہ اگر زیادہ کلیئرٹی ہو جائے تو اس میں کیا کوئی بہت برائی ہے؟ اس میں اگر کلیئرٹی ہو گئی تو پریشانی نہیں ہونی چاہیے اس سے۔ لوگوں نے سوالات پوچھ لیے، ہم نے میڈیا کو ایکٹیویٹ کرنا تھا، میڈیا کو ایک چیز کی انڈرسٹینڈنگ دینی تھی، میڈیا اس کے اوپر کام کرے گا، میڈیا کی بہت اہمیت ہے اس معاملے میں۔ آپ نے دیکھا کہ بتایا گیا جیسے وار مانگرنگ انڈین میڈیا کر رہا ہے، اس نے ہائپ کریٹ کی ہے، اس نے پبلک اوپینین کو مولڈ کر کے رکھ دیا ہے، وہاں پہ اس وقت دشمنی کے علاوہ اور کوئی بات نظر نہیں آتی، اور اتنا ہائپ کریٹ کیا ہے کہ وہاں پہ مسلمانوں کو، مائنارٹیز کو مارا جا رہا ہے، کشمیریوں کے ساتھ جو وہاں پہ اسٹوڈنٹس اور یونیورسٹیوں میں کیا جا رہا ہے، یہ سارا میڈیا کا کیا جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ بھی میڈیا کا ایک رول ہے کہ آپ نے ایک فضا ایسی بنانی ہے جس میں کہ قوم کا مورال ٹھیک رہے، جس میں ایک انڈرسٹینڈنگ قوم کو ہو کہ کیسے ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور کس طرح صورتحال کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ یہ وضاحتیں دی گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ اچھا عمل ہے، اگر ٹرانسپیرنسی رہے، اگر انٹریکشن ہو تو وہ زیادہ بہتر ہے، بجائے اس کے کہ خاموشی اختیار کر کے تو پتہ ہی نہ چلے کسی کو کہ کیا ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے۔ ویس توحید صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کیونکہ بڑا ہم نے ایک ہارمونی ہوتی ہے نا بٹوین ٹو انسٹیٹیوشنز کہہ لیں یا گورنمنٹ، ہماری جو پولیٹیکل سیٹ اپ ہے اور پھر جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ، ان کا ہم نے دیکھا کہ ایک پیج پر اور اسی قوت کے ساتھ بات، اور اس کا ذکر بھی ہوا بٹوین دا لائنز کی جی اب وہ اب نیا مطلب حالات بدل رہے ہیں، پاکستان بدل رہا ہے، اب زیادہ مؤثر طریقے سے جواب دیا جائے گا۔ تو سر آپ کو بھی اسی قسم کی وہ فیل آئی ہے کہ اب زیادہ اگر دشمن کو ہم بہتر پوزیشن میں ہیں، وہ پرانے والے حالات نہیں ہیں، پرانی والی فوج نہیں ہے، دشمن کا مقابلہ زیادہ بہتر طریقے سے کرے گی جب حکومت اور فوج یعنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ، پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہوگی؟ تو جی نادیہ، بالکل بہت ہی ایک مثبت بات ہے، خوش آئند بات ہے کہ تحریک انصاف کی حکمراں جماعت، عمران خان صاحب جو وزیر اعظم ہیں، سیاسی لیڈرشپ اور ہماری ملٹری جو لیڈرشپ ہے وہ ایک ایک ہے، ہم آہنگی ہے۔ اسی طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کے بارڈر پہ جو افغان طالبان کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے کتنے احسن طریقے سے آگے چل رہی ہے۔ اسی طرح امریکہ کے ساتھ جو ایک کشیدہ تعلقات ہو گئے تھے، ٹرمپ کی کنٹروورشل کیریکٹر اور ان کے بیانات کی وجہ سے وہاں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک ہارمونی سی آنے والی ہے، ایک بیلنس سا لگ رہا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ میں دوسری جانب آپ دیکھیے نادیہ کہ یہ بہت بڑا اور پازیٹیو میسج جانا چاہیے انٹرنیشنل کمیونٹی کو، اور خاص طور پہ ایسٹرن بارڈر کے کراس اور ویسٹرن بارڈر کے کراس۔ انڈیا کی جو وار مانگرنگ، بھارتی جنگی جنونیت جو شروع ہوئی تھی، اس کے بعد ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بہت ہی بیلنسڈ، میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اسٹیٹمنٹ والا انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا، جو 5-6 منٹ ہمارے اختلاف ہوں سیاسی ان کے ساتھ یا سیاسی ان کے بعض جو ان کے اسٹانسز ہیں، لیکن یہ جو تقریر تھی، یہ جو ویڈیو میسج تھا 5-6 منٹ کا، بہت ہی بیلنس تھا۔ امن کی بات کی تھی، تحقیقات کی پیشکش کی تھی، مذاکرات کی پیشکش کی تھی، یہ کہا تھا کہ 17 سال کے بعد بھی اگر افغانستان کے مسئلے کا حل اگر ٹاکس کے ذریعے ہو سکتا ہے تو آپ کو یہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انڈیا کو کہا کہ وہ مقبوضہ کشمیر جہاں پہ آپ بھارتی ریاست، بھارتی جب آپ نے ڈھایا ہوا ہے، اس میں بھی ایک پولیٹیکل جو نیگوشیشن ہے اس کے ذریعے مسئلہ حل ہونا چاہیے۔
آج ہماری فوج کا یہ باضابطہ طور پہ پہلی دفعہ جواب تھا، بہت ہی بیلنس تھا، کوئی جنونیت وار مانگرنگ نہیں تھی، نہ باڈی لینگویج پہ. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر ناصر غفور صاحب کا میرے خیال میں بہت ہی بیلنس، بہت ہی الفاظ کا چناؤ بہت ہی احسن طریقے سے، بہتر طریقے سے تھا. انہوں نے بھی وہی بات دہرائی جس کو آپ اپنے تقریر میں کہہ رہے تھے کہ امن کا پیغام ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں اگر آپ نے ہمارے ساتھ کوئی بھی حرکت کی تو پھر جوابی آپ کو کارروائی کرنی پڑے گی. ہماری فوج صرف یونیفارم میں نہیں ہے، اور وہی جواب ہم نے دیکھا کہ ہمارے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے تھرو ہوا، جو لائن آف کنٹرول میں ایک وزٹ کے لیے گئے تھے. انہوں نے بھی یہی کہا کہ پاکستان از اے پیس لونگ کنٹری، لیکن اگر آپ نے کوئی اس طرح کی حرکت کی تو پھر جوابی بھرپور کارروائی. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ بھارتی جو جنگی جنونیت ہے اس میں میڈیا بھی شامل ہے انفارچونیٹلی، اور خاص طور پہ کرکٹرز کو بھی شامل کیا. انہیں پتہ ہے کہ دونوں اطراف میں انڈیا اور پاکستان میں ایک مذہب کی سی حیثیت رکھتا ہے، نیشنز کو یونائٹ کرتا ہے. اس دفعہ انہوں نے اظہر الدین گنگولی، ہربھجن سنگھ، ان سے یہ پیغام دلوانا شروع کر دیے کہ جی 2019 ورلڈ کپ ہوگا نادیہ تو اس کے اندر میچ کا بائیکاٹ کریں گے پاکستان کا، تو وہ اسے ٹول کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں. دیکھیے نادیہ اس دفعہ بی جے پی نریندر مودی کے خلاف اندر آوازیں اٹھ رہی ہیں. میں اور آپ نہیں کہہ رہے، یہ ہماری فوج یا ہماری سیاسی قیادت نہیں کہہ رہی نادیہ، یہ ممتا بنرجی کہہ رہی ہے جو بنگال کی وزیر اعلیٰ ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ یہ جو حملہ پلوامہ کا ہوا ہے وہ آپ نے الیکشن میں ایڈوانٹیج لینے کے لیے کیا ہے، جو مودی کو کہا. پھر فاروق عبداللہ وہ پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے کبھی، آپ یہ محبوبہ مفتی وہ پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کو سمجھنے سے قاصر ہے. مذاکرات ہی حل ہیں. پاکستان بارہا اس کی پیشکش کر رہا ہے. ٹھیک ہے ویسے تو ایسا واپس آتی ہوں. کامران مرتضیٰ صاحب اس دفعہ جو ایک مجھے لگا کہ ایک پالیسی شفٹ ہے پاکستان. ہمیشہ جب بھی پاک بھارت ٹاکس کی بات ہوتی تھی تو بھارت کہتا تھا کہ ٹیررزم پہ بات کریں، دہشت گردی پہ بات کریں، پاکستان کی سرزمین استعمال ہوتی ہے. ہم کہتے تھے آئیے پہلے کشمیر پر بھی بات کیجئے، کشمیر بھی ایک حصہ ہے. لیکن اس دفعہ عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان جب انہوں نے میسج دیا وہ ٹیلی ویژن اسکرین پر آئے تو انہوں نے کہا کہ بھارت آپ دہشت گردی کی بات کرتے ہیں، چلیے آئیے ہم دہشت گردی پہ بھی آپ سے بات کرتے ہیں. تو اب پاکستان ایک طرح کا یہ پالیسی شفٹ ہے کہ ہم اس پر بھی بات کرنے کو تیار ہیں. آپ مذاکرات کی ٹیبل پر تو آئیے، لیکن مجبوری یہ ہے کہ وہاں پہ الیکشن ایئر ہے. ایسے حالات میں جس کو وہ کیش کراتے ہیں آپ کو لگتا ہے یہ ممکن ہو پائے گا؟ اور پاکستان کی یہ پیشکش کیسی ہے؟ دیکھیے پہلے تو یہ کہ کوئی جنگ اچھی بات نہیں ہے، مگر اگر فرض کر لیجئے کہ مسلط کی گئی تو پھر یہ آخری دم تک لڑی جائے گی، اور شاید اس کے لیے روایتی جنگ نہیں رہے گی. یہ انڈیا کو سمجھ لینا چاہیے. روایتی جنگ پھر نہ رہنے کی وجہ سے پھر الٹیمیٹلی جس سٹیج پہ آئے گی یا جو چیزیں استعمال ہوں گی اس میں سینکڑوں ہزاروں لاکھوں لوگ نہیں مریں گے، اس میں کروڑوں لوگ مریں گے. تو اس لیے ان کو جو یہ جنون ہے، یہ جو بخار چڑھا ہوا ہے، یہ ان کا نیچے آ جانا چاہیے، اور میرا خیال ہے آ جائے گا چند دن میں. اب بات یہ ہے کہ ایک پہلی دفعہ ایک چینج جو پالیسی میں نظر آئی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم دہشت گردی کرتے ہیں اور اس پہ بات کریے، وہ ہمیں ہمیشہ سے کہتے تھے. ہماری طرف سے جواب آ گیا کہ آئیے بات کریے. اب بات کریے تو اس میں جب بات کرنے کے لیے بیٹھیں گے تو آپ کو ثبوت دینا پڑے گا. اب آخری حملے کا یہ پلوامہ والا وہ اٹیک ہے، اس حوالے سے اب اس کو لنک کرنا پڑے گا نا. پہلے تو لنک کرنا پڑے گا پاکستان کے ساتھ یا پاکستان کے اداروں کے ساتھ. تو اس کے لیے تو ایویڈنس جو ہے نا اول تو ہم نے کیا نہیں ہے، اور اگر کیا خدا نہ خواستہ کو فرض کر لیجئے تو اس کا کوئی ایویڈنس نہیں ہوا کرتا. تو یہ اس طرح سے یہ فضول سی بات ہے کہ اس کو پاکستان سے لنک کیا جائے. بات کرنا ہے بات کر لیجئے. میرا خیال ہے کہ کشمیر کو اگر سیٹل کر لیں تو یہ انڈیا کے اپنے مفاد میں ہے، اور سب سے زیادہ اگر کوئی فائدہ اگر کشمیر کے معاملے کو سیٹل کر لیں اس پہ بات کر کے، تو سب سے زیادہ فائدہ اگر کسی کو پہنچے گا تو وہ انڈیا کو پہنچے گا. کہ ان کا ایک تو مورال جو ہے وہ دنیا کے سامنے جو ہے نا وہ بہت بڑا ہو جائے گا. وہ کہیں گے کہ جی وہاں ایک خود ارادیت کے حوالے سے تحریک تھی اور ہم نے وہاں پہ استواب کرا دیا اور مسئلہ ختم ہو گیا، ادھر وے ختم ہو گیا. تو یہ میرا خیال ہے کہ اس کا بینیفیشری جو نا انڈیا ہوگا. اور پھر آپ یہ بھی تو دیکھیے نا کہ عادل ڈار جیسے لوگ وہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر بھی کہہ رہے تھے کہ آپ سوچیں کہ جب موت کا خوف ہی ختم نہ ہو جائے اور صرف ایک دھن سوار ہو کہ ہم یا تو شہید ہو جائیں گے اور اپنی بے عزتی کا بدلہ لیں گے جو ہمارے اوپر مظالم ہو رہے ہیں، تو پھر تو آگے کچھ بھی باقی نہیں رہتا. دیکھیے یہ وہ بچے کر رہے ہیں نا 18 سال سے 22 سال 28 سال 22 سال 25 سال، ٹھیک ہے نا جی. اس عمر میں یا تو پھر جب یہ چیز جب یہ ہوتا ہے آزادی کی جو وہ رمق جو پیدا ہو جاتی ہے تو وہ پھر وہ کہتے ہیں ڈو اور ڈائی.
تو وہ چیز ہو چکی ہے، اس حد تک آ گئی ہوئی ہے اور کشمیر کے اندر سے ہو رہی ہے. یا تو یہ بتائیے نا کہ وہ لوکل نہیں ہے, وہاں کا لڑکا نہیں تھا. اگر وہاں کا لڑکا ہے تو اس کا حق ہے کہ وہ ایگزیکٹلی وہ وہاں کا لڑکا ہے, اس کا ویڈیو بیان ہے اور پھر اس کا ایک پاسٹ ہے جو اس نے اپنے ویڈیو بیان میں ذکر بھی کیا ہے. مجھے ایک اور بریک لینے کی اجازت ہے, دیجیے گا میں ایک مختصر سا بریک لے لوں تو بریک کے واپس آتے ہیں. بھارت سے بارہا کہا جا رہا ہے جی آپ ایویڈنس دے دیجیے, وزیر اعظم پاکستان نے گارنٹی کی ہے کہ میں اس پر ایکشن لوں گا, لیکن بھارت کے پاس اسی طرح سے کسی قسم کے ایویڈنس نہیں ہے جس طرح سے, اور اتنا ہی کمزور کیس ہے جتنا آئی سی جی میں اس نے کلبھوشن یادو کا کیس ایک کمزور کیس کے طور پر وہ سامنے آیا, اور اس میں بھی بھارت بظاہر جو ہے, جو ابھی تک چیزیں سامنے آئی ہیں کہ پاکستان کو اس پر بھی برتری حاصل ہے. پاکستان نے اپنے پروف کیا ہے کہ کلبھوشن یادو جو ہے وہ سرونگ آفیسر ہے نیوی کا, اور پاکستان وہ کس مقصد سے آیا تھا, وہ دہشت گردی میں انوالو رہا. مختصر سا بریک, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. جی ناظرین, پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی, آلدو کہ وہ باتیں تھیں, ان کا اعادہ دوبارہ سے کیا گیا, لیکن بہرحال جب فوج کی طرف سے ایک بات آتی ہے تو ایک عام آدمی کے پاس وہ جو ایک میسج جاتا ہے, جو ایک کلیئرٹی جاتی ہے, اور پھر یہ بات کرنا, ایک موٹیویٹ کرنا کہ جی جب اگر بھارت نے جنگ مسلط کی, اور بارہا یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہم جنگ میں کو نہ ہم انیشیٹ کرنا چاہتے ہیں اور نہ ہم اس کو کریں گے, لیکن اگر انیشیٹ بھارت کی طرف سے کیا گیا تو پھر جس طرح سے وزیر اعظم نے بھی کہا اور اسی کو ریپیٹ کیا ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی, کہ پھر ہم سوچیں گے نہیں جواب کا, ہم فوری طور پہ جواب دیں گے, فوری طور پہ ریٹیلیٹ کریں گے. جنرل صاحب, پاکستان نے تو ہمیشہ یہ اس پہ رہے ہیں, اور پھر ادارے یہ بات بھی کی ہے کہ وہ بھی ایک بڑی جمہوری ملک ہے, پاکستان بھی ایک جمہوری ملک ہے, جمہوری ملکوں میں جنگیں نہیں ہوا کرتی, مذاکرات ہوا کرتے ہیں, لیکن بیکاز آف الیکشن ایئر آپ کو لگتا ہے کہ بھارت جو ہے, اور اس کے پاس ظاہر کوئی ثبوت نہیں ہے, ہوتے تو وہ اسی طرح سے شاید انٹرنیشنل کورٹ کی طرف بھی رجوع کر لیتا, تو وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئے گا اپنے الیکشن ایئر کی وجہ سے؟ نہیں, دیکھیں وہ ہائپ جو کریٹ کر بیٹھے ہیں اس میں بڑا مشکل ہے کہ وہ اب مذاکرات کی طرف آئیں. دیکھیں یہاں پہ 3 ایشوز ہیں. پہلے تو فارن پالیسی کا, اس میں ان کا آبجیکٹو تھا کہ پاکستان کو آئسولیٹ کرنا, پاکستان کو ایک ٹیررسٹ ملک ڈکلیئر کروانا. پھر دوسرا آبجیکٹو تھا کہ کشمیر میں جو جدوجہد آزادی ہے وہ پرامن ہے, لیکن اس کو دہشت گردی قرار دینا, اور تاکہ وہاں پہ بھارت ہر طرح کے ہتھیار استعمال کر سکے, ہر طرح کی ظلم و بربریت کر سکے, یہ وہ ساری چیز تھی جس کی وجہ سے وہ ادھر. اور پھر یہ دیکھ لیجئے کہ یہ ان کا سیاسی تھا ایک پہلو کہ الیکشن آ رہا ہے اور اسی ایونٹ کو یوز کیا جائے, اور وہ انہوں نے اتنی ہائپ کریٹ کر دی اور میڈیا نے اتنا زیادہ وہاں پہ تماشا کھڑا کیا کہ اب وہاں پہ لوگوں کی ایک توقع ہے, ایک ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ مانگ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ایکشن کیا جائے, ورنہ تو وہ ان کو کیسے سیٹسفائی کرے گا مودی. تو یہ وہ پرابلم ہے جو یہ کر بیٹھے. اب یہ انہوں نے اڑی کے وقت میں بھی کیا تھا جب وہ واقعہ ہوا, اس وقت ان کو پھر وہ ڈرامہ رچانا پڑا یہ سرجیکل سٹرائک کا. اگر وہ ڈرامہ نہ رچاتے تو پبلک اس وقت بھی ان کے پیچھے پڑ جاتی. اب انہوں نے اپنے لوگوں کو تو سیٹسفائی اس وقت کر لیا, باہر آپ جو جی چاہے کہتے رہیں کہ ہوا یا نہیں ہوا, اب بھی ان کی ضرورت ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ کریں. لیکن جو آج پریس کانفرنس کی گئی اس سے یہ وضاحت ہو گئی کہ آپ زمینی جارحیت کرنے کے قابل نہیں, اگر وہ آپ کریں گے تو آپ کو بڑا بڑا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, جنگ آپ کے ہاتھ سے نکل سکتی ہے. چنانچہ جو آپشنز ہیں وہ وہی ہیں کہ یا تو وہ ڈرامہ رچایا جائے دوبارہ اسی قسم کا کوئی, اور اس سے ایل او سی کے اوپر کافی گولہ باری یہ وہ کافی سارا وہاں پہ تلاتم کھڑا کر کے پھر اس کے بعد آپ اعلان کر دیں کہ ہم نے یہ کر دیا. یا دوسری چیز یہ ہے کہ ایک افغانستان کی انٹیلیجنس اور بھارت کی انٹیلیجنس کا ایک نیکسس ہے جس کے ذریعے کوئی بڑا واقعہ یہاں پہ دہشت گردی کا کروایا جائے, اور پھر سوشل میڈیا کے ذریعے ایک خفیہ پیغام چلا دیا جائے کہ ہم نے بدلہ لے لیا. سو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ آگے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. لہذا میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو باوجود اس کے کہ ہم نے ایک اپنا ڈٹرمینیشن دکھایا ہے کہ ہم مقابلہ کریں گے, ہمیں تیار رہنا چاہیے دوسرے آپشنز کے لیے بھی جو بھارت کر سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, دوسرے آپشنز کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے. اویس توحید صاحب, جب کل اسی کی کنٹینیوٹی میں, کیونکہ پاکستان ہم نے بھی, انہوں نے یہ کہا ڈی جی ایس پی آر کی طرف سے سامنے آیا کہ جی ہم نے بڑی محنت کی ہے, بڑی شہادتیں دی ہیں, بڑی قربانیاں دی ہیں, پاکستان کو اس چیز سے نکالا ہے, اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ہمیں تو
पुलवामा अटैक का अगर वहां पे हमला और वहां पे जो भी कुछ हुआ उसका बेनिफिशियरी पाकिस्तान तो है ही नहीं, कम से कम इन हालात में तो नहीं है जहां पे ऑलरेडी वो इतना कुछ फेस कर रहा है। कल जो कौमी सलामती कमेटी का हुआ उसमें अपने हाउस को ऑर्डर करने की भी बात हुई और उसी की कंटिन्यूटी में मेरा ख्याल है या उसी का एक हिस्सा थी जो आज भावलपुर में कार्रवाई की है। और अभी डॉक्टर शहबाज गिल साहब बता रहे थे कि इस किस्म ये तो एक नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा है कि मदारिस को रिफॉर्म वहां पर किया जाएगा और कलदम जितनी भी तंजीमें हैं उनको किसी भी सूरत उनके किसी भी किस्म के चाहे वो मदरसे हो या कोई भी उनके ऑफिस हो उनको यहाँ पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लेकिन सर हमने देखा ये भी था कि पिछले अरसे में 4-5 साल हो गए इस नेशनल एक्शन प्लान को, उस तरह से अमल दरामद नहीं हुआ। इस दफा कितनी संजीदगी आपको नजर आ रही है उस कॉन्टेक्स्ट में कि हुकूमत या पॉलिटिकल गवर्नमेंट या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट बड़े एक हार्मनी के साथ चल रही है? देखिए, नेशनल एक्शन प्लान जो एपीएस पेशावर के आने के बाद एक कंसेंसस के थ्रू हुआ था, हमारी मिलिट्री लीडरशिप, सिविलियन लीडरशिप, सारी जो फोर्सेस थी पाकिस्तान के अंदर, जो सिविल सोसाइटी थी, सबका कंसेंसस था डिस्पाइट रिजर्वेशंस के मिलिट्री कोर्स होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, किस तरीके से लेकिन उसके बावजूद ये 20 नुकात पर मुहित जो डॉक्यूमेंट था उसको बहुत अहमियत दी जा रही थी और बहुत सारी अचीवमेंट्स भी की। लेकिन बात यह है नादिया कि हमारे ये कुछ ऑफिशियल्स और कुछ हमारे यहाँ स्टेटमेंट्स ऐसे आ जाते हैं जैसे ये मामला जो है इंडिया के जो पुलवामा हमले के बाद जो है हम करें, नहीं, ये ऑनगोइंग प्रोसेस है और हम क्रिटिकल हमने इस पे व्यू लिया हुआ है कि हम समझते हैं कि रियासती इदारों, हुकूमत और वो जो है भरपूर तरीके से इस पूरी जो इंतहा पसंदी, शिद्दत पसंदी की जो लपेट है पूरी सोसाइटी के अंदर, उसको यकसर तौर पर खत्म करना चाहिए। ये एक तवील मुद्दत जंग है, ये एक रिटेलिएशन की जंग नहीं है कि जी फला हुआ तो उसके बाद जो है हमने कोई मदरसे पे कर दिया। नहीं, शहबाज गिल साहब जो है वो इनको ना डायनेमिक्स पता है, कितना बोलना है कितना नहीं बोलना है, इनको इनकी भी एक तरबियत होनी चाहिए, इनको पता होना चाहिए कि हसास जो मौजूआत होते हैं उस पर कितना बोलना चाहिए। नादिया, दूसरी जानिब मैं आपको बताऊं कि ये जो चाहे वो जैश मोहम्मद हो, चाहे दूसरी तंजीमें हो, चाहे कलदम तंजीमें जितनी भी हैं जो नाम बदल कर ऑपरेट कर रही थी, उन पे मुस्तकिल कार्रवाई हो रही है। मेन स्ट्रीमिंग का एक मुतनाज़े एक बहस तलब एक मौजू है जिसके ऊपर काम हो रहा है, लेकिन ये एक तवील मुद्दत जंग है। ये सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस की जंग नहीं है, ये पूरी सोसाइटी की, सारी सियासी जमातों की, सारे रियासती इदारों की जंग है। ये कई दिहाइयों से हम पे मुसल्लत की गई है, कुछ हमने अपने ऊपर मुसल्लत की, ये एक लंबी बैग मार दिया है। लेकिन जो इस वक्त मामला है, जो भारतीय जंगी जनूनियत है, देखिए 2-3 एलिमेंट्स हैं कि आप मुझे इजाजत दें कि एक तो ये कि ये कासिर है उस इंडिजिनस मूवमेंट की जो मकबूजा कश्मीर में हो रही है। तीसरी जनरेशन है बुरहान वानी शहीद के बाद ये जो मामलात हैं, जिस तरह आपने कहा कि ये जो अदर लड़का था जो सुसाइड बॉम्बर था, उसकी जो स्टेटमेंट आया है, इसी तरह बुरहान वानी और उनके भाई के खिलाफ इन्होंने इसी तरीके से सलूक किया था जब वो जंगल में क्रिकेट खेलने जा रहे थे। खालिद उसके भाई का नाम था। ये सारे अब ये 15, 16, 17, 18 साल के लड़के लड़कियां हैं जो भारतीय जबर और जुल्म के खिलाफ एक दीवार की तरह खड़े हुए हैं। एक बात। दूसरी बात ये कि बीजेपी को 2 बड़ी शिकस्त हुई है इंटरनेशनल फोरम पे। एक तो इंडिया और सऊदी अरब ने उस तरह का बयान नहीं दिया पुलवामा के बाद जिस तरह भारत या दिल्ली सरकार चाह रही थी दोनों ताकतों से। वो आइसोलेट इस तरह हुआ है कि अफगान तालिबान के साथ जो अमन अमल है उसके अंदर पाकिस्तान ने अमेरिका और अफगान तालिबान को मेज पे बिठा दिया है, जिसके अंदर यूएई भी शामिल है, कतर भी शामिल है, सऊदी अरब भी शामिल है। वहां पर इंडिया बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करने के बाद अपने आप को आइसोलेट समझ रहा है। तीसरा पहलू यह है कि जो बीजेपी की रिसेंट शिकस्तें हुई हैं वो उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही नरेंद्र मोदी से, और वो उनकी बदकिस्मती से उनकी सियासत में एक एंटाई पाकिस्तान नैरेटिव जुड़ गया है। वो इंतहा पसंद सोच उनके साथ चिमटी हुई है जो हमारे साथ अब तक नहीं है। हमारे इलेक्शन में कभी एंटाई इंडिया वाला जो है वो मेवर नहीं होता। आने वाले दिनों के अंदर मैं समझता हूँ कि दो जुमले मुख्तसर आपसे कहूंगा कि आने वाले दिनों के हम समझते हैं कि कोई ना कोई एडवेंचर कर सकती है बीजेपी, नरेंद्र मोदी जो हुकूमत है, क्योंकि जितना हाइप दिया हुआ जो जनरल साहब अपनी फेस सेविंग भी करनी है ना बेसिकली उन्होंने। दूसरा मार्च के अंदर डेट आने वाली है इंतखाबात की जो अप्रैल और मई में होने वाले हैं,
उससे पहले कहीं ना कोई मिस एडवेंचर ना Exactly. करें। लेकिन बहुत कुछ दाव पर है इस वक्त नरेंद्र मोदी की भी, हमारी लेकिन हमें हर वक्त तैयार रहना चाहिए। हमारी और फोर्सेस भी अलर्ट हैं, तैयार हैं। आज हमने देखा भी, मामला है कि हम खिलाफ कैसे एक्शन ले वो हमें डिक्टेट नहीं कर सकते। बिल्कुल सही है। अच्छा, आखिर में आपसे जरा कुलभूषण यादव केस के हवाले से जानना चाहूंगी, आपकी एक्सपर्टीज भी है आईसीजे, उसमें जरा बता दीजिएगा हमारे देखने वालों को भी कि कितना भारत को सुबकी का सामना करना पड़ा। जो 6 सवाल थे उनके वो उस तरह से जवाब नहीं दे सका, और पाकिस्तान का केस वहां पर कितना मजबूत रहा। देखिए, एक तो उन्होंने इम्प्लाइडली कंसीड कर लिया कि ये इंडियन था, इंडियन नेवी के साथ इसका ताल्लुक था, इंडिया के बॉर्डर से सर्विंग था, रिटायरमेंट का उनके पास कोई सबूत नहीं आया। 2 पासपोर्ट्स उन्होंने एडमिट कर लिए। उनके पास उनका टोटल केस ये था कि शायद हमने उसको बाहर से उठाया, हालांकि ईरान की तरफ से कोई उस पर वो नहीं आया। अगर ईरानी टेरिटरी से उठाया होता उसको तो जाहिर है वो ईरानी कहते हैं ना, ये तो नहीं कह सकते थे। तो इसका मतलब ये है कि इंडियन नेवी का आदमी पाकिस्तान के अंदर से पकड़ा गया था। अच्छा, मसला ये था, ये सेटल वहीं चाबहार में था। ये आता था पाकिस्तान के अंदर, जो है वो आके जो ग्रुप्स जो स्टेट के अगेंस्ट ऑपरेट करते हैं उनके साथ ये ताल्लुक में था, और इसने इतना कॉन्फिडेंस जो ना वो ले लिया था कि ये कई दफा इससे पहले पाकिस्तान में आ गया था। अब ये अल्टीमेटली जो ना वो एजेंसीज को हमारी पता चल गया हुआ था कि ये आता है, और उसके बाद जो है ना फिर लोगों को पैसे वैसे देता है या जो कार्रवाइयों के लिए जो प्लानिंग करता है हमारे इलाके में आके करता है। तो अल्टीमेटली जो ना ये ट्रैप हुआ और पकड़ा गया। अब जो केस की सूरत हाल है, तो केस की सूरत हाल ही वो पाकिस्तान में कर क्या रहा था, एक बात, उसके पास 2 पासपोर्ट थे, दूसरी बात वो इंडियन नेवी का मुलाजिम था, तीसरी बात रिटायरमेंट का कोई सबूत नहीं था, चौथी बात तो अब ओनस उसके ऊपर शिफ्ट कर गया ना। एक आदमी देखिए इंडियन आया हुआ है, हम मुतारिब ममालिक हैं, सब जानते हैं, दोस्ती का 100 दफा दावा करें, मगर हमारे दिल आपस में उस वक्त तक साफ नहीं होंगे जब तक कश्मीर का इशू सेटल नहीं होगा। तो जब ये सूरत हाल है तो वो हमारे इलाके में या हमारे चले फर्ज कर लीजिए बॉर्डर पे किस लिए आके बैठा हुआ था इंडियन, 2 पासपोर्ट्स के साथ। तो ये मेरा ख्याल है कि उनका केस जो है ना वो इतना स्ट्रांग नहीं है। वो जाके उन्होंने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में गए तो अपने को रुसवा शायद किया, और मेरा ख्याल है कि उसको भले वो फांसी की सजा बरकरार रहे मगर उसको जिंदा भी रखे ताकि इंडियंस जो है इस पे जलील होते रहे हमेशा। बेशक, बिल्कुल ठीक है। थैंक यू वेरी मच कामरान मुर्तजा साहब, उवैस तौहीद साहब, जनरल साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम से दीजिए नादिम मिर्जा को इजाजत। अल्लाह हाफिज।